आदाब नाजरीन और सामीन, नेशनल हेराल्ड नवजीवन कौमी आवाज़ के मुश्तरका प्रोग्राम अदबनामा में आपका तहे दिल से इस्तकबाल है। आज की नशिस्त नाम है एक ऐसे शायर के जिनके यहाँ शाइस्तगी भी है, इंसान दोस्ती भी और तहजीबी हम आहंगी भी। शेर मेरे भी हैं कुछ काम के मगर मुल्ला, जीस्त का असल सरमाया मेरा अखलाक रहा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आनंद नारायण मुल्ला की, वो शायर जिनकी गजल में क्लासिकी रंग भी है और जदीद हसासियत भी। तो आइए गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और खुशामदीद कहते हैं उर्दू के मुमताज शायर, नाकिद और मकबूल नाज़िम मुशायरा जनाब मुइन शादाब साहब को। शादाब साहब, आपका खैर मकदम है। आनंद नारायण मुल्ला के बहुत पस शुक्रिया। मंजर और उनकी इब्तदाई जिंदगी के बारे में आप क्या बताना चाहेंगे? देखिए, बड़ी मशहूर शख्सियत है आनंद नारायण मुल्ला साहब की। और जहां तक उनका खानदानी पस मंजर है, ये इब्तदाई जिंदगी है, तो इनका ताल्लुक जो है एक लखनऊ से था। और लखनऊ में कश्मीरी ब्राह्मणों की बरादरी से इनका ताल्लुक था। और वही इन्होंने इब्तदाई तालीम हासिल की, फिर उसके बाद इलाहाबाद से तालीम हासिल की और वकालत पढ़ी इन्होंने। और बुनियादी तौर पर आप वकील थे और बाद में जज भी हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट के। तो इस हवाले से अगर हम बात करें उनके तालीम के या उनके खानदानी पस मंजर के, तो लखनऊ से उनका ताल्लुक रहा और वकालत उनका पेशा था। लेकिन एक शायर के अलावा एक अदीब, एक मुतरजिम और एक मुहक्किक के तौर पर भी आनंद राय मुल्ला साहब का नाम जो है बहुत एहतराम के साथ लिया जाता है। तो गोया तमाम चीजें इनके पस मंजर में शामिल हुई कि इनका तो तालीमी सिलसिला बहुत अहम है, खानदानी सिलसिला भी बड़ा पुरवकार है, और जो इनकी जिंदगी है, अमली जिंदगी, जिसमें इन्होंने वकालत की और इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज रहे, जो कि इंसाफ का मनसब है, अदल का मनसब है। तो इस एतबार से भी उनकी शख्सियत बहुत अहम है। और अदब में एक हमा जहाज शख्सियत के तौर पर आनंद नारायण मुल्ला का नाम जो है वो लिया जाता है। की शख्सियत में जो शाइस्तगी और नर्म लहजा और इंसान इंसान दोस्ती नजर आती है, उसकी बुनियादी वजह क्या है? देखिए, उनका जो नरमी का मामला है उनके यहाँ, वो दरअसल उसका खानदानी पस मंजर भी है और उनकी जो तरबियत है वो भी है। उनकी अपनी एक वसीउ नजरी, यानी कि बड़े ब्रॉड माइंडेड इंसान थे आनंद नारायण मुल्ला साहब। तो ये जो वसीउ नजरी है, ये भी उनकी उस नरमी का हिस्सा है जिसकी जानिब आप इशारा कर रहे हैं और जिसकी जानिब बहुत से लोग इशारा करते रहे हैं। दूसरी बात ये, जब हम आनंद नारायण मुल्ला का जिक्र करते हैं तो सबसे पहले हमें उनकी वो बातें याद आती हैं जो उन्होंने इंसानियत और मजहब के हवाले से की थी। मसलन वो उन्होंने हमेशा मजहब पर इंसानियत को और इंसान को फौकियत दी। ये उनका बुनियादी उसूल था जिंदगी का। दूसरी बात, वो चाहे उनकी जबान हो जो खानदानी तौर पर उनको मिली उर्दू में, या उन्होंने जो तालीम हासिल की, तो उन्होंने उस खानदानी पस मंजर से भी और उस जबान से भी और उस जबान के अदबी सरमाए से भी जो हलावत होती है, जो नरमी होती है, उसको कहीं ना कहीं अपने लिए इख्तियार किया। और उनका दिल हो, उनकी शायरी हो, उनकी शख्सियत हो, उनका मुतालिया हो, उनका मुशाहिदा हो, ये सब मोहब्बत के इर्द गिर्द घूमता था। तो जाहिर है कि मोहब्बत तो हमेशा नरमी की ही बात करती है, सख्ती की बात ही नहीं करती है। और दूसरी बात यह है कि उनका अपना मानना ये था, उनका मतमही नजर ये था कि जिंदगी पहले ही काफी सख्त है। अब अगर शायरी भी हम सख्ती से करने लगे, शायरी में हम कुछ ऐसे संग की तरह हो जाएं, किसी सख्त दिल इंसान की तरह हो जाए, या हमारी शायरी सख्त हो जाए, कठोर हो जाए, तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि दुनिया तो खुद बड़ी सख्त है, जिसको नर्म करने की जरूरत है, मुलायम करने की जरूरत है। दूसरी बात, तो उनका ये भी एक नजरिया था जो कहीं ना कहीं उनका अदबी मसलक था, कि शायरी जो है वो बुनियादी तौर पर जख्मों को गहरा नहीं करती है, बल्कि जख्मों को भरने का काम करती है। जख्म कुरेदती नहीं है, बल्कि जख्मों पर मरहम लगाने का काम करती है।
اور یہی چیزیں ان کی شاعری کو بھی شائستہ بنا دیتی ہے، نرم بنا دیتی ہے۔ دوسری بات ان کے جو جس طرح میں نے ذکر کیا کہ ان کا تعلق قانون سے تھا اور بہت سے انہوں نے فیصلے کیے، تو ان کے بہت سے ایسے فیصلے ہیں، مثلا جیسے انہوں نے اردو کے حوالے سے فیصلہ کیا تھا کہ مجھ سے کوئی میرا مذہب لے سکتا ہے لیکن میری مادری زبان نہیں لے سکتا، اور مادری زبان ان کی اردو تھی۔ دوسری بات، ایک بار جب وہ الہ آباد ہائی کورٹ کے جج تھے تو انہوں نے پولیس کے خلاف ایک مقدمے پر ایک مقدمے کے دوران تبصرہ کرتے ہوئے ریمارک کرتے ہوئے کہا تھا کہ پولیس محکمہ جو ہے یا پولیس جو ہے وہ ایک منظم گروہ ہے غنڈہ گردی کا۔ یہ بڑا مشہور ہوا ان کا جملہ، اس پر تنازع بھی ہوا، ان پر نکتہ چینی بھی کی گئی، لیکن اس جملے کے پس منظر میں عمران صاحب آپ غور کریں کہ ایک ایسے محکمے کو جس سے ہمیشہ لوگوں کو شکایتیں رہی ہیں اور جہاں سختی کی باتیں ہوتی ہیں، تو وہاں وہ اگر بہت ذمہ داری کے ساتھ ایک جج کے عہدے پر بیٹھنے کے بعد یہ ریمارک دیتے ہیں کہ پولیس جو ہے وہ غنڈوں کا ایک منظم گروہ ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ ان کے اندر کی نرمی تھی، یہ ان کے اندر کی حلاوت تھی، ایک شگفتگی تھی جو ان سے اس طرح کے بیانات جو ہے وہ دلوا رہی تھی، اور یہی پھر نرمی جو ہے ان کی شاعری میں اتر آئی۔ دوسری بات، وکیل بہت حساس ہوتا ہے، کچھ ایسے مقدمات وہ لڑتا ہے کہ جہاں اسے حساس ہونا پڑتا ہے۔ وہ ایک باشعور شہری بھی تھے، اور کوئی باشعور شہری ہوتا ہے وہ بھی نرمی کی بات کرتا ہے، ملائمیت کی بات کرتا ہے۔ دوسری بات، کوئی اچھا انسان جو ہوتا ہے وہ بھی، اور پھر اس پر وہ شاعر بھی ہو، تو ظاہر ہے کہ وہاں تو صرف نرمی ہوگی، نزاکت ہوگی، ریشم ہوگا، مخمل ہوگا۔ اور تیسری بات، میں اپنی بات یہ کہ اگر ختم کروں گا کہ جو لوگ اندر سے مطمئن ہوتے ہیں وہ لوگ میرے خیال سے کبھی سخت لہجہ بھی استعمال نہیں کرتے، ان کی آوازیں کبھی بلند نہیں ہوتی ہیں۔ تو آنند نارائن ملا اپنی اچھائیوں کی بدولت، اپنی زبان کی بدولت، اپنے پیشے کی وجہ سے کہیں نہ کہیں اندر سے مطمئن تھے، تو وہ جو اطمینان تھا ان کا، وہ ان کی نرمی کی شکل میں جو ہے ظاہر ہوتا تھا، ان کی شخصیت میں، ان کی شاعری میں، ان کے ادب میں اور ان کے فیصلوں میں۔ جی جی، بہت ہی بہترین انداز میں آپ نے سمجھایا ہے۔ ان کی غزل میں کلاسیکی رنگ اور جدید حساسیت ایک ساتھ نظر آتے ہیں، آپ اس توازن کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، یہی توازن ان کی پہچان تھی، ان کا خاصہ تھا، ان کی شاعری کی خوبی تھی، کیونکہ ان کے یہاں کلاسیکی ہنر بھی تھا، لیکن اس کلاسیکی ہنر کے ساتھ ساتھ وہ جس طرح سے جدید تعلیم سے آراستہ رہے، تو جو جدید احساس ہو سکتا ہے کسی معاشرے کا، وکیل بھی رہے، شاعر بھی رہے، تو اس طرح کے شعبوں میں جو احساس ہے وہ مزید جو ہے وہ اس میں ایک شدت آ جاتی ہے۔ تو اس جدید احساس نے ان کو کلاسیکی شاعری کے ساتھ ساتھ جو آج کے انسان کے مسائل ہو سکتے ہیں، جو انسانیت کا مقدمہ ہو سکتا ہے، وہ بھی اپنی شاعری میں وہ لڑتے رہے۔ اور ان کی شاعری کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی شاعری واقعی ایسی تھی کہ جو نہ نئی لگتی تھی نہ پرانی لگتی تھی، تو ایک عجب طرح کا توازن تھا ان کی شاعری میں، جس کو کہا جاتا ہے کہ جس میں قدیم لوبان کی مہک بھی تھی، اور ایک جدید جو انٹیمیٹس آج کل آتے ہیں، پرفیومز آتے ہیں، تو اس کی تھرکتی ہوئی مہک بھی تھی۔ تو یہ سوندھی سوندھی مہک اور بڑی شوخ اور چنچل خوشبوئیں جو ہیں وہ ایک ان کی شاعری میں ایک امتزاج بن کر داخل ہوتی ہیں، اور یہی ان کی خوبی تھی، ان کی شاعری کی خوبی تھی کہ انہوں نے حالات حاضرہ کو سمجھا، آج کے مسائل کو سمجھا، ٹیکنالوجی کو سمجھا، اور اس سے اپنی شاعری کا انہوں نے تانا بانا تیار کیا۔ تو یہ توازن برقرار رکھنا بڑا مشکل ہوتا ہے عمران صاحب۔ کئی مرتبہ جو کلاسیکی شعراء ہیں جب وہ جدید ہونے لگتے ہیں تو کوئی توازن قائم نہیں کر پاتے، یا تو بہت روایت غالب رہتی ہے ان پر، یا پھر جدت جو ہے غالب رہتی ہے، اور ایک عجیب طرح کا ایک چونچو کا مربع برآمد ہوتا ہے شاعری میں، جو نہ جدید ہوتا ہے نہ وہ قدیم ہوتا ہے، وہ لفظیات کا بھی وہاں خیال نہیں رکھا جاتا، تہذیب بھی بامال ہوتی ہے، لیکن آنند نارائن ملا نے دونوں رویوں کا احترام کرتے ہوئے اور اس کے توازن سے جو ایک نئی شاعری اور ایک نیا لہجہ دیا، وہ ان کی شناخت تھا، وہ ان کی پہچان تھا، جس کی جانب آپ نے اشارہ کیا ہے۔ جی، ان کے کلام میں گنگا جمنی تہذیب کی جھلک بار بار نظر آتی ہے، آپ کے خیال میں یہ رنگ کس طرح ابھرتا ہے؟ دیکھیے، جہاں تک گنگا جمنی تہذیب کی بات ہے کہ خود ان کا خانوادہ جو کشمیری برہمن رہے، ہمیشہ وہ اردو کے نزدیک رہے ہیں اور تہذیبوں کو قریب لائے۔ بڑی بڑی طویل فہرست ہے، اگر ہم
गिराने पे आ जाए। और उसका आखिरी नाम आपने खुद देखा होगा, पंडित आनंद मोहन जोशी गुलजार देहलवी थे। उनकी शख्सियत में भी आपने ये तवाज़ुन देखा होगा जरूर, उनकी शायरी में, उनकी बातों में, उनकी तकरीरों में। तो खुद जो कश्मीरी ब्राह्मण रहे हैं और उर्दू दा रहे हैं, उनके यहाँ उर्दू की वो तहजीब मिलती थी कि जो गंगा जमनी हमारी अलामात की नुमाइंदगी करती है। तो उनका तो घराना ही ऐसा था। दूसरे, उनकी मादरी जबान उर्दू थी। उर्दू खुद मुख्तलिफ मजाहिब और मुख्तलिफ जबानों और मुख्तलिफ तहजीबों का एक संगम जो है वो तस्वुर की जाती है। और तस्वुर क्या की जाती है, तो वो खुद अपने आप में गंगा जमनी क्या बल्कि तमाम तर नदियां जितनी हो सकती हिंदुस्तान की, जितनी तहजीबें हो सकती हैं, उन सबको यकजा किया जाए, तमाम दरियाओं का पानी एक साथ कर दिया जाए, तो उर्दू का फ्लेवर निकल कर आता है। उर्दू उनको जाहिर है कि अजीज थी, मादरी जबान थी, तो उसका असर भी उनकी शायरी पर पड़ा। उनका माहौल भी वही था। जो शोराए कराम उनके आसपास थे, जो वकला उनके इर्द गिर्द रहते थे अदालतों में, वो सब शायद उसी तहजीब की नुमाइंदगी उस वक्त कर रहे थे जो हमारे हिंदुस्तान का उस वक्त एक खूबसूरत रंग था। तो खानदानी पस मंजर, उनकी जबान, उनकी तालीम और उनका माहौल और उनकी सोबतें, ये सब मिलाकर उनकी जो गंगा जमनी फिक्र है उसको बड़ा महमेज कर देती हैं। उसको मजीद, उसमें उसका रंग जो है वो चोखा हो जाता है। और ये सब चीजें मुश्तरका तहजीब की नुमाइंदगी करती हैं। उर्दू उनकी रूह थी। जिस तरह मैंने कहा कि आप उनसे ये कहते थे कि मेरा मजहब ले लीजिए, लेकिन मेरी जबान मुझसे मत लीजिए। अगर कहीं ऐसा मामला दरपेश हुआ कि अगर मजहब की बात हुई और जबान की बात हुई, तो मैं मजहब जो है वो कुर्बान करने पर तैयार हूँ अपनी जबान के ऊपर। तो ये उनका उसी जबान से मोहब्बत का सबूत था जो खुद गंगा जमनी तहजीब है। दूसरी बात, ये एक ऐसी रूह है उर्दू कि जिसमें तमाम मजाहिब का और खासतौर से हिंदू और मुसलमानों का एक जज्बा और उनका एहसास जो है उसमें रमा दवा मिलता है। और उसी जज्बे और एहसास से मिलकर ही उर्दू की ये तहजीब पनपती है। और ये जबान सदियों की तहजीब का एक, सदियों की मेलजोल का और सदियों की हम आहंगी का नतीजा है। तो जाहिर है वो जो जबान की नुमाइंदगी कर रहे थे, तो उसमें गंगा जमनी तहजीब आनी ही थी। लेकिन एक बात और अर्ज करूंगा कि गंगा जमनी तहजीब या हिंदुस्तान की मुश्तरका रिवायात, मुश्तरका सकाफत, ये उनके यहाँ कौल नहीं था, ये उनके यहाँ सिर्फ दावा नहीं था, बल्कि उनके यहाँ उनकी उनकी सांस में, उनके बर्ताव में, उनके लिबास में, उनकी जिंदगी में ये चीजें देखने को मिलती थी, उनकी शायरी में देखने को मिलती थी। तो सिर्फ कोई जबानी जमा खर्च नहीं था ये जो गंगा जमनी तहजीब का मामला था, बल्कि वो एक फितरी इजहार था उनके यहाँ। और फितरी तौर पर वो उनके यहाँ ये तहजीब मौजूद थी। शादाब साहब, आज के नौजवानों के लिए आनंद नारायण मुल्ला की शायरी में क्या सीखने को है? उनका कलाम आज के जमाने में क्यों अहम है? बहुत अच्छा सवाल है आपका ये, क्योंकि आ, वो जमाना जो आनंद नारायण मुल्ला का जमाना था और आज का जमाना, उसमें बड़ी तब्दीलियां वाक़ई हो गई हैं। और जो पैगाम था आनंद नारायण मुल्ला की शायरी का, वो मेरे ख्याल से बड़ा कारगर साबित हो सकता है। देखिए, पहली बात तो ये है कि आज की जो नस्ल है वो तेज रफ्तारी के साथ चल रही है। उसके यहाँ कोई वक्फा नहीं है, कोई ठहराव नहीं है। और जब वक्फा या कोई ठहराव नहीं होता है, तो इंसान का एहसास जो है वो कहीं ना कहीं मुर्दा हो जाता है। और उसको सोचने का मौका ही नहीं मिलता कि वो कुछ सोच सके, कुछ अपने अपने बारे में, मुआशरे के बारे में। तो रफ्तार ज्यादा है, वक्फे कम है, और एहसासात की बारीकी को समझने का कोई वक्त जो है वो नई नस्ल के पास नहीं है। एक शोर है आज की नस्ल के चारों तरफ, वो खुद शोर में जी रहा है। तो इस शोर के बीच जो लफ्ज हैं, न सिर्फ लफ्ज अपने मानी बदल रहे हैं, बल्कि बाज तो मानी बिल्कुल खो गए हैं, गुम होकर रह गए हैं लफ्ज मानी, और अल्फाज जो है वो खत्म होते जा रहे हैं। तीसरी बात है कि नफरतों का अहद है। इसमें तफरक़े की सियासत जो है, या तफरक़े की का जो सिलसिला है वो जारी है, और उसने अदब को भी कहीं ना कहीं अपनी जद में लिया है। तो ऐसे में अगर हम आनंद नारायण मुल्ला की शायरी पढ़ते हैं, अगर हम नफरत की बात करें, तो उनके यहाँ मोहब्बतों के दरिया बहते हैं। एक इंसानियत की रोशनी है, ठंडी ठंडी छांव है, जिसमें बैठकर जो है नफरतों को खत्म किया जा सकता है। नफरतें भूल जाते हैं हम उन छांव की रोशनी में बैठकर।
تو یہ آج کی نسل کو آنند نارائن ملا کی نہ صرف شاعری پڑھنی چاہیے، بلکہ ان کا جو ادب ہے، جو ان کی لفظیات ہے، جو ان کی تحریر ہے، وہ بھی پڑھنی چاہیے، ان کے فیصلے پڑھنے چاہیے۔ ایک بات میں اور عرض کروں گا آج کی نسل سے، آج آنند نارائن ملا صاحب کی شاعری کے حوالے میں جو ان کا مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ لفظوں کے پیچھے بھاگیے مت، بلکہ احساس کے پیچھے چلیے، احساس کے پیچھے اپنا سفر کریے۔ دل سچا ہو تو شعر بھی اچھا ہو سکتا ہے، ورنہ شعر کو کوئی دنیا کے شے اچھا نہیں کر سکتی۔ شاعر وہ نہیں اسے لکھنا چاہیے کہ جو دل میں جگہ نہ بنا سکے، بلکہ وہی لکھنا چاہیے جو لوگوں کے دل میں جگہ بنائے، صرف اپنی کمیونٹی نہیں، صرف اپنا دائرہ نہیں، صرف اپنا ماحول نہیں، بلکہ وہ آفاقی اعتبار سے جو ہے سب کو محسوس ہو کہ یہ شخص جو ہے ہماری شاعری کر رہا ہے۔ ایک اور چیز میں یہاں عرض کروں گا، آپ نے جو بات کی ہے کہ نئی نسل کس طرح سے ان سے استفادہ کر سکتی ہے یا کس طرح سے آج میں جو خامیت آ رہا ہے، ایک چیز اور ہے، آج کی نسل میں تحمل نہیں ہے، برداشت ختم ہو رہی ہے، صبر ختم ہو رہا ہے، اور یہ جدید ٹیکنالوجی کی برکت ہے یا زحمت ہے، آپ سمجھ لیجئے کہ جو ایک طرح سے صبر و تحمل اور پیشنس جسے کہتے ہیں وہ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ ہر انسان جو ہے وہ برانگیختہ ہو جاتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ اس کو آنے لگتا ہے۔ تو نئی نسل جو نرمی اور برداشت کا مادہ ہو رہی ہے، اگر وہ کہیں جڑتی ہے ملا صاحب کے پیغام سے، تو شاید اس کی وہ نرمی، وہ تحمل، وہ برداشت، وہ سہنشیلتا، ادارتا، دھیرتا، یہ سب واپس آ سکتا ہے، اور جو بہت خوبصورت بنا سکتا ہے ہمارے معاشرے کو۔ اور سب کہتے ہیں بڑے بڑے فنکار کے لفظ تبھی خوبصورت ہو سکتے ہیں جب دل خوبصورت ہو انسان کا۔ تو معاشرے کے دل میں جگہ بنانی، انسانیت کے دل میں جگہ بنانی ہے، تو آنند نارائن ملا کا جو پیغام انسانیت ہے، جو پیغام محبت ہے، اس کو ہمیں نہ صرف سامنے رکھنا ہوگا بلکہ بروئے کار لانا ہوگا، اس پر عمل کرنا ہوگا۔ جی شاداب صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ آج آپ نے جس سادگی اور گہرائی سے آنند نارائن ملا کی شاعری پر روشنی ڈالی، وہ یقیناً ہمارے ناظرین کے لیے فائدہ مند رہی۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ قسط پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور نئی ویڈیو کے لیے بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اپنی رائے اور تجاویز ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی رائے ہی ہماری رہنمائی ہے۔ اگلی نشست میں ہم کسی دوسرے اہم شاعر کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملاقات ہوگی۔